अजीज तलबा अस्सलामु अलैकुम। हम पिछली जमात में साबिक़े लाहिक़े के बारे में जान चुके हैं। हमें यकीन है कि आप तमाम साथी अब साबिक़े लाहिक़े की दुरुस्त पहचान कर सकते हैं। आज हम साबिक़े लाहिक़े की एक मज़ीद मश्क करेंगे और नए मुरक्कब अल्फाज बनाएंगे। हमारे पास स्क्रीन पर जो मश्क दी गई है उसकी हिदायत पढ़ लेते हैं। मंदजज़ेल इबारत से 4 साबिक़े और 4 लाहिक़े तलाश कीजिए और साबिक़ों लाहिक़ों के इस्तेमाल से मज़ीद 2-2 मुरक्कबात बनाइए। इसका मतलब है पहले हमें क्या करना है, हमें ये दी गई इबारत पढ़नी है, उसके बाद इसमें से 4 साबिक़े ढूंढने हैं, 4 लाहिक़े ढूंढने हैं। हमारे पास जो नीचे जदूल या टेबल हमें दिया गया है, इसके अंदर हम अपने साबिक़े और लाहिक़े लिखेंगे। उसके बाद उन्हीं साबिक़ों और लाहिक़ों से मज़ीद 2-2 मुरक्कबात बनाएंगे। तो आइए पहले अपनी इबारत पढ़ लेते हैं। यौम आज़ादी को तमाम अहले वतन पुरजोश अंदाज में मनाते हैं। हमारे वतन के लोग हुनरमंद, अमन पसंद और बाहिम्मत हैं। वो अपने वतन के कदरदान और खैर ख्वाह हैं और अपनी मेहनत से अपने वतन को गुलजार बनाना चाहते हैं। प्यारे तलबा, मुझे यकीन है कि आप में से कई साथी इसमें से साबिक़े और लाहिक़े पहचान चुके होंगे। तो आइए मिलकर एक एक करके हम अपने पहले साबिक़ों को खत कशीद कर लेते हैं, निकाल लेते हैं या अलहदा कर लेते हैं, फिर लाहिक़ों को अलहदा कर लेते हैं। तो पहला जुमला है हमारे पास, यौम आज़ादी को तमाम अहले वतन पुरजोश अंदाज में मनाते हैं। तो एक तो आ गया हमारे पास यौम आज़ादी, एक है हमारे पास अहले वतन, फिर है पुरजोश। तो यौम आज़ादी में यौम, अहले वतन में अहल और पुरजोश में पुर। अच्छा जी, इसके अलावा एक हमारा जो है वो साबिक़े रहता है। तो आगे चलते हैं। हमारे वतन के लोग हुनरमंद, अमन पसंद। अब मन तो क्योंकि लाहिक़े है तो हुनरमंद अभी नहीं हो सकता, और अमन पसंद में पसंद लाहिक़े है, तो इसे भी मैं छोड़ देती हूँ। फिर आगे आता है हमारे वतन के लोग हुनरमंद, अमन पसंद और बाहिम्मत हैं। तो मुझे यहाँ पे बा मिल गया है, तो ये मेरा साबिक़े है। तो अब मैं सबसे पहले साबिक़ों को उसके दुरुस्त कॉलम में लिख लेती हूँ। हमें अपने पहले जुमले से तो 3 साबिक़े मिल चुके थे और उसमें हमने कोई लाहिक़े नहीं देखा था, इसीलिए हम दूसरे जुमले से शुरू करते हैं। हमारे वतन के लोग हुनरमंद, यहाँ पे मंद लाहिक़े है, अमन पसंद और बाहिम्मत हैं। वो अपने वतन के कदरदान, दान यहाँ पर लाहिक़े है, और खैर ख्वाह हैं, ये भी लाहिक़ है। हमारे पास 4 लाहिक़े आ गए और अपनी मेहनत से अपने वतन को गुलजार बनाना चाहते हैं। यहाँ पे तो हमें 5 लाहिक़े मिल गए हैं। तो हम अब इन लाहिक़ों को उनके दुरुस्त कॉलम में लिख लेते हैं। इस मश्क का एक हिस्सा तो मुकम्मल हो गया। हमने 4 साबिक़े और 4 लाहिक़े अलहदा करके लिख लिए हैं। अब हमें इन साबिक़ों से 2-2 मुरक्कबात बनाने हैं और लाहिक़े के जो अल्फाज हमारे पास मौजूद हैं उसके भी हमें मज़ीद 2-2 मुरक्कबात हर लफ्ज़ के बनाने हैं। तो सबसे पहले हमारे पास जो साबिक़े है वो है यौम आज़ादी, जिसमें यौम हमारे पास साबिक़े है। तो यौम आज़ादी यौम अब हम किसी भी लफ्ज़ के सामने अगर लगाएं तो वो कैसे बन जाएगा? यौम दिफा, यौम तकबीर, यौम पाकिस्तान। तो लिखना शुरू करते हैं। यौम पाकिस्तान, यौम तशक्कुर भी होता है। हाँ, यौम कश्मीर जो 5 फरवरी को होता है। चलिए जी, ये तो एक हमारा मुकम्मल हो गया। उसके बाद है अहले वतन। अहले वतन में अहल हमारा साबिक़े है। अब इसमें क्या हो सकता है? अहले मोहल्ला,
اہل علاقہ یا پھر اہل قلم، اور اہل قلم سے ہی ملتا جلتا جو لفظ میرے ذہن میں آ رہا ہے وہ ہے اہل کتاب۔ اچھا جی، اس کے بعد ہمارا اگلا لفظ ہے پرجوش۔ پرجوش تو بہت آسان ہے لیکن فی الحال ہم بنا لیتے ہیں پرزور ہے یا پھر پرسکون اور پرسرار اور یا پھر پرشکو۔ ٹھیک ہے جی، اس کے بعد ہے باہمت۔ یہ بھی بہت آسان ہے، اس سے بھی آپ کو بہت سارے الفاظ آتے ہوں گے۔ باہمت، با مروت، با وفا، با وضو، اور میں اس وقت بنا رہی ہوں با عزت اور با جماعت یا پھر با اصول، با کردار۔ تو یہ تو ہمارے بہت سارے الفاظ تھے، تو اس میں سے ہم نے 2 الفاظ کر لیے۔ اب ہم لاحقوں کی طرف چلتے ہیں۔ لاحقوں میں جو ہمارے پاس پہلا لفظ ہے وہ ہے ہنرمند۔ مند یہاں پر لاحقے ہے۔ ہمیں کوئی لفظ ایسا سوچنا ہے جس کے آگے مند آ جائے، تو جو فوراً میرے ذہن میں آ رہا ہے وہ ہے صحت مند یا پھر دولت مند۔ مند سے تو بہت سارے الفاظ آتے ہیں۔ ایک اور جو میرے ذہن میں آ رہا ہے اس وقت وہ ہے عقل مند یا پھر تنو مند یا پھر ہوش مند۔ جی، ہوش مند۔ آپ کو بھی اور زیادہ آتے ہوں گے، تو اگر ہمیں مزید لکھنے ہوتے ہم لکھ دیتے، لیکن یہاں پر 2 ہی کافی ہیں۔ پھر امن پسند۔ امن پسند میں پسند لاحقے ہے، تو میں لکھوں گی یہاں پہ تنہائی پسند۔ ویسے من پسند بھی ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ کیا لکھ سکتے ہیں؟ دل پسند، یہ بھی لکھ سکتے ہیں، اور آرام پسند، عیش پسند پہ آرام پسند لکھ دیا۔ اچھا جی، اس کے بعد ہمارے پاس اگلا لاحقے جو ہے وہ ہے قدردان۔ اچھا، اس میں ایک آپ بتائیے، آپ نے بھی دان سے بہت سارے الفاظ بنائے ہوں گے، کیا ہم اس میں گلدان رکھ سکتے ہیں؟ گلدان یا پاندان؟ یہاں پر یہ بات یاد رکھیے گا کہ دان میں 2 طرح کے معنی ہوتے ہیں۔ ایک ہوتا ہے دان جس میں کچھ رکھا جائے، جیسے اگر ہوتا پان دان تو ہم بناتے گلدان یا پھر ناشتے دان۔ صحیح ہے؟ یہاں پہ ہے قدردان۔ یہاں پر جس اسم کی بات ہو رہی ہے، مطلب وہ اسم، وہ شخص جو کہ قدر کرنے والا ہو۔ صحیح ہے؟ تو ہم اس میں جو ہے نا کوئی ایسا دان کے ساتھ لفظ نہیں بنائیں گے جس میں کوئی چیز رکھی جائے، جیسے گلدان ہوا یا پان دان ہوا یا ناشتے دان ہوا یا روٹی دان ہوا۔ صحیح ہے؟ یہاں پہ ہم بنا سکتے ہیں قدردان کے ساتھ زبان دان یا پھر سیاست دان، یا سیاست دان سے زیادہ بہتر ہے کہ ہم بنا لیں سائنس دان۔ ٹھیک ہے جی، اور کون کون سے دان ہو سکتے ہیں اس میں؟ ریاضی دان ہو سکتا ہے، قانون دان ہو سکتا ہے۔ اچھا، اب ہمارے پاس 2 مزید لاحقے تھے، ایک تھا خیر خواہ اور ایک تھا گلزار۔ ہم نے جو ہے وہ گلزار کو جو ہے وہ چنا ہے کہ ہم اس کے مزید بنائیں گے۔ خیر خواہ کے بھی بنا سکتے تھے، خیر خواہ سے ہم بدخواہ بنا سکتے تھے، خاطر خواہ بنا سکتے تھے۔ اب ہمارے پاس جو گلزار ہے اس سے ہم بنا سکتے ہیں سمنزار۔ جی، تو لغت سے ذرا تلاش کیجئے گا کہ سمنزار کے مطلب کیا ہیں۔ دوسرا جو لفظ میں بنا رہی ہوں، عزیز طلبہ، آپ کی کتاب کاروان اردو 6ویں جماعت کے لیے صفحہ نمبر 79 پر سرگرمی نمبر 7 میں ایسی ہی سرگرمی دی ہوئی ہے۔ ہمیں یقین ہے کہ تھوڑی سی توجہ سے آپ تمام بچے یہ سرگرمی بغیر کسی دقت کے مکمل کر سکیں گے۔ السلام علیکم۔